बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, इमरान खान ने अपनी ऑडियोज़ और वीडियोज़ लीक करने और ब्लैकमेल करने वालों को अब तक का सबसे कमाल सियासी बाउंसर करवाया है और इस वक्त बहुत कुछ ड्रामाई अंदाज में तब्दील हो चुका है। इमरान खान का जहाज और हेलीकॉप्टर उड़ाने वाले पायलट को जो धमकियां दी जा रही थीं और जिनकी जानिब से धमकियां दी जा रही थीं, ये पहली मर्तबा पाकिस्तान तहरीके इंसाफ भी ऑडियो मंजरे आम पर ले आई है। मैं आपके सामने भी कुछ चीज़ें चलवाऊंगा, लेकिन इस वक्त इमरान खान के पास किस किस की ऑडियोज़ और वीडियोज़ हैं, किस तरह से जो 10 का ये फिगर है, तकरीबन 10 से 12 ऐसी तहलका खेज चीज़ें हैं इमरान खान के पास जो पूरा सियासी मंजरनामा ड्रामाई अंदाज में बदल सकती हैं। जबकि इस वक्त सूरत हाल ये हुई है कि दूसरी जानिब से जहां से इमरान खान और आज़म खान की ऑडियोज़ लीक की जानी थी, वहां से भी बहुत बड़ी खबर आई है और अब पूरे मामले को ब्रेक लग चुकी है। इस पूरे के पूरे मामले को रोक दिया गया है। और क्यों रोका गया है और बुशरा बीबी की ऑडियो वाला मामला भी किस पर डाल दिया गया है मुक्तदर हलकों की तरफ से, ये चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं और बड़ी दिलचस्प हैं। क्योंकि इमरान खान ने 3 दिन पहले आखिरी वार्निंग जारी की थी। खान साहब ने यह कहा था कि हमें दीवार से मत लगाओ, मैं अगर नाम नहीं ले रहा तो इस चीज़ को कमज़ोरी ना समझा जाए, इतना कॉर्नर भी ना कर दें हमें कि हमें नाम लेने पड़ जाएं। और इमरान खान ने अमेरिका के कहने पर हुकूमत गिराने वाली शख्सियत का नाम लेने की लास्ट वार्निंग जारी कर दी थी। अब इस सारे मामले में रीसेंट दिनों के अंदर जो ऑडियोज़ वीडियोज़ का एक तूफ़ान उठना शुरू हुआ, बुशरा बीबी की और डॉक्टर अरसलान खालिद की एक, आप कह सकते हैं कि फेक, जो डीप फेक होता है उसकी मदद से जो ऑडियो मंजर आम पर लाई गई, उसके बाद अंसार अब्बासी साहब और हमारे तक भी ये बात पहुंचाई गई कि इमरान खान साहब की एक ऑडियो है उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान के साथ, जिसमें वो साइफर के मामले को सियासी अंदाज में इस्तेमाल करने की बात कर रहे हैं, जो कि करना उनका फ़र्ज़ भी है बाय द वे। अगर उनके खिलाफ सियासी साजिश हो रही है और वो इस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं कि इस बयानिए को अवाम में किस तरह से फैलाना है, इस हक और सच की बात को अवाम में किस तरह लेकर जाना है, तो इसमें वैसे हर्ज कोई नहीं है। लेकिन ये ऑडियो बहुत बड़ी अलार्मिंग चीज़ थी। पीटीआई ने पहले ही जारहाना पॉलिसी अपना ली और ये धमकी उल्टी गले पड़ गई। गले किस तरह से पड़ी जी? इन्होंने कहा कि हम तो सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, हम तो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लगवाएंगे। यहां तक शीरी मजारी ने कह दिया कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की ऑडियोज को टैप करना, कॉल्स को टैप करना, ये कैपेसिटी सिर्फ पाकिस्तान में आईएसआई के पास है। यानी कोई एजेंसी भी नहीं, एमआई भी नहीं, फौज भी नहीं, सीधा सीधा आईएसआई पर। और ऑब्वियसली फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सुप्रीम कोर्ट में जाती तो उन्होंने इसमें फरीक किसे बनाना था? उन्होंने इसमें फरीक बनाना था पाकिस्तान के मुक्तदर हलकों को कि उनकी वजह से ये सब हुआ और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जो है वो इस वक्त यहां पर लग गया है। अब इस सारे मामले में खान साहब को अभी भी, क्योंकि खान साहब इस वक्त ट्रस्ट डेफिसिट है ना, क्योंकि बयानात तो आ रहे हैं, स्टेटमेंट्स तो आ रही हैं। आर्मी चीफ ने भी कह दिया कि जी कोई सियासत में मुदाखलत नहीं करेगा। उसके बाद अगले दिन डीजी आईएसआई लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अंजुम ने भी कह दिया। लेकिन अगले दिन खान साहब ने कहा लाहौर में बैठी शख्सियत जो हमजा को जिताना चाहती है उसे मैसेज है कि जो मर्जी कर लो, एम्पायर साथ मिल चुका है, लेकिन मैं फिर भी ये इलेक्शन जीत कर दिखाऊंगा। तो खान साहब ट्रस्ट करने को तैयार नहीं है, क्योंकि जो साथ साथ कुछ इकदाम हो रहे हैं, ऑडियो वीडियो लीक्स भी उसी की कड़ी है कि जी एक तरफ मुज़ाकरात, दूसरी तरफ लीक कर रहे हैं आप चीजें और ब्लैकमेल कर रहे हैं, आप डिफेम कर रहे हैं। तो जो इनके घर मुलाजिम पकड़ा गया वो बात भी थी। अब पायलट का मामला है कि किस तरह से उसे धमकाया जा रहा है। शहबाज गिल साहब और असद उमर साहब ने ट्वीट किया इस मामले के ऊपर। अब बाबर अवान साहब ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट से नोटिस लेने की हम दरखास्त करते हैं क्योंकि इमरान खान की जान को खतरा है। और शहबाज गिल साहब ने कहा कि खान साहब के जहाज को जमीन पर भी या फिर फजा में कोई भी नुकसान हुआ तो फिर इसका जिम्मेदार कोई नामालूम नहीं होगा, क्योंकि नामालूम का भी हमें मालूम है। तो इस वक्त जो टेंशन राइज हो रही है वो आप समझ सकते हैं। और अब इन्होंने क्या किया है, ऑब्वियसली जो खान साहब का पायलट है
اس سے پہلے کچھ کمرشل جو طیارے استعمال ہو رہے تھے انہیں بھی دھمکایا گیا اس فاشسٹ رجیم حکومت کی طرف سے. احسن اقبال نے بھی ایک ٹویٹ کر دیا کہ فلانی کمپنی کا طیارہ کیوں استعمال ہو رہا ہے, جبکہ پیسے دے کے لے رہے ہیں. بھائی کمپنی کیا کرے, کل کو آپ کہیں گے کہ فلانی بس والا اس بندے کو نہ بٹھائے, فلانی کمپنی والا اس بندے کو جہاز پہ کراچی نہ لے کر جائے کیونکہ کراچی میں اس نے ہماری سیاست کا جنازہ نکال دینا ہے, لاہور کی فلائٹ اس کی کینسل کر دیں کیونکہ لاہور میں جی اس نے ہماری سیاست ختم. ایسی چیزوں سے کیا حاصل ہونا ہے آپ کو؟ یہ صرف اور صرف بوکھلائے ہوئے اقدامات ہیں. عمران ریاض کے ساتھ بھی جو آپ نے کیا, کیا وہ واپس گلے نہیں پڑا؟ عمران ریاض کو آپ یہ چاہ رہے تھے نا کہ اس کا وی لاگ کوئی نہ دیکھے, آج ہر وی لاگ اس پہ ہو رہا ہے. مس کیلکولیشن تو ہو گئی, اس معاملے میں بھی مس کیلکولیشن تھی. اب فواد چودھری صاحب نے ایک چھوٹا سا آڈیو کلپ جو ہے پائلٹ کو جو کال آئی ہے, یہ ایک ٹریلر کے طور پر میں سمجھتا ہوں کہ ریلیز کے, اس کے بعد میں مقتدر حلقوں کے حوالے سے بھی بتاؤں گا کہ کس طرح سے عمران خان کی آڈیو ویڈیو لیکس جو ہیں انہیں اس وقت روکنے اور اس معاملے کو بریک لگانے کا اس وقت ایک فیصلہ ہو چکا ہے, اور وہ فیصلہ پہنچا بھی دیا گیا ہے انہی ذرائع کی طرف سے جو ذرائع اس سے پہلے پیغام رسانی ان کے بہاف پر, مقتدر حلقوں کے بہاف پر کرتے آئے ہیں. تو یہ ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے. پہلے آپ ذرا یہ آڈیو سن لیں, اس میں دھمکیاں پوسٹس کے حوالے سے ہیں, آلدو اس کے بعد کچھ اور دھمکیوں کے حوالے سے بھی ہے, لیکن وہ ویڈیوز اور آڈیوز جو ہیں, وہ کال ریکارڈنگز جو ہیں, وہ ابھی پی ٹی آئی میں سمجھتا ہوں کہ پبلک نہیں کرنا چاہتی, کیونکہ اس سارے معاملے میں کچھ اور بھی ڈیولپمنٹس ہیں. obviously پہلے آپ ٹریلر دیتے ہیں, پھر آپ دیکھتے ہیں کہ اگلی پارٹی جو ہے وہ اگر ٹھیک ہو جائے تو معاملات کو پوائنٹ آف نو ریٹرن پہ نہ ہی لے جایا جائے تو بہتر ہوتا ہے. ذرا آپ یہ سن بھی لیں. وعلیکم السلام. جی سر, جی کون بات کر رہے ہیں؟ آپ نے ابھی تک پوسٹ ڈیلیٹ نہیں کی. سر کون سی پوسٹ, آپ حکم کریں. دیکھیں آپ عظیم میں مسئلہ بلا رہے ہیں. سر آپ بتائیں, آپ حکم کریں کون سی پوسٹ ہم ڈیلیٹ کریں آپ کو. سر آپ کو کل شام تک بتا دیا جائے گا. چلیے میں پوسٹ ابھی ڈیلیٹ کر دوں. جی ناظرین کرام, آپ نے یہ آڈیو بھی سن لی, اور اس کے علاوہ بھی اطلاعات یہ ہیں کہ عمران خان صاحب کے پاس بہت سی چیزیں پہنچی ہوئی ہیں. عمران خان کے پاس بہت سی, کیونکہ obviously جب وہ پرائم منسٹر تھے تب بھی ان کے پاس لوگوں کی رپورٹس پہنچتی تھی, ان کے پاس بہت سی ایسی ویڈیوز بھی ہیں, اور یہ نازیبا ویڈیوز نہیں ہیں, یہ نازیبا آڈیوز نہیں ہیں, بہت سی ایسی چیزیں ہیں جو بڑی الارمنگ ہیں, بہت بڑے بڑے برج الٹا دیں گی. پورے رجیم چینج آپریشن کے حوالے سے بہت سی چیزیں ایسی عمران خان کے پاس اس وقت موجود ہیں جو کہ معاملہ میں سمجھتا ہوں کہ ذاتی طور پہ میری یہ رائے ہے کہ چیزوں کو بہت زیادہ خراب کریں گی. خان صاحب نے انہیں روکا ہوا ہے, اور کسی وجہ سے روکا ہوا ہے, کیونکہ عمران خان ایک بڑے عجیب قسم کا سیاستدان ہے. وہ آج بھی پاکستان کو سب سے پہلے رکھتا ہے, وہ آج بھی پاکستان کے مفاد پر اپنے سیاسی مفاد کو قربان کر دیتا ہے. عمران خان اور نواز شریف میں یہی فنڈامنٹل ڈیفرنس ہے کہ عمران خان کبھی وہ تقریر نہیں کرے گا گجرانوالہ جلسے والی جو نواز شریف نے کی تھی. وہ ہر چیز کو ایک طریقے سے, ایک پورے نظام سے کرے گا. جبکہ اب اس سارے معاملے میں انصار عباسی صاحب جو ہیں انہوں نے بہت سی چیزیں منظر عام پر لائے وہ, اور انہوں نے یہ انکشاف بھی کیا کہ اعظم خان اور عمران خان کی آڈیو آ رہی ہے. اب جی انہوں نے ایک کالم لکھا ہے, اور اس کالم کا عنوان ہے عمران نے سچ کہا, اور اس میں ظاہری بات ہے کچھ چیزوں پر تنقید بھی ہوئی اور کچھ چیزوں پر معاملات بھی ہوئے, لیکن اس میں کچھ بڑے اہم انکشافات ہیں, اور یہ پیغام بھیجا گیا ہے عمران خان صاحب کو, کیونکہ دوسری طرف سے بھی جارحانہ رویہ اپنایا گیا تھا. اب بتایا یہ گیا ہے کہ عمران خان, اب اس میں لکھا کیا ہے کیونکہ ایک جسٹیفیکیشن بھی دینی ہے نا. عمران خان جب وزیر اعظم تھے تو ان سے پوچھا گیا کہ کیا آپ ٹیلی فون کالز ایجنسیاں ریکارڈ کرتی ہیں, جس پر انہوں نے کہا کہ جی بالکل, آئی ایس آئی اور آئی بی ایسا کرتی ہیں. پھر انہوں نے اس پر ایک لمبی وضاحت دی کہ ایجنسیوں کے لیے ایسا کرنا کیوں ضروری ہے. خان صاحب نے اس پر امریکہ کی بھی مثال دی اور بتایا کہ دنیا بھر میں ایسا ہوتا ہے. حال ہی میں جب بشرا بی بی کی تحریک انصاف کی سوشل میڈیا ٹیم کے اہم رکن سے گفتگو کی مبینہ آڈیو سامنے آئی, پھر میں نے عمران خان اور ان کے پرنسپل سیکرٹری اعظم خان کی ایک اور مبینہ آڈیو کا ذکر کیا تو اس پر پی ٹی آئی سٹپٹا گئی اور یہ سوال اٹھا دیا کہ ایجنسیاں کس قانون کے تحت وزیر اعظم کے فون ریکارڈ کرتی ہیں. ٹی وی چینلز کا بھلا ہو جنہوں نے تحریک انصاف کو عمران خان کا پرانا انٹرویو چلا کر یاد کروا دیا. البتہ ویسے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایجنسیوں کے لیے فون کالز ٹیپ کرنا از سم تھنگ ایلس, اور ان فون کالز کو پبلک کرنا اور لیک کرنا از سم تھنگ ویری ڈفرنٹ. اس چیز کے درمیان فنڈامنٹل آپ ایک لائن ڈرا کر سکتے ہیں, اور اس میں بہت زیادہ فرق ہے. اچھا, اب انہوں نے کیا کہا, کہتے ہیں کہ ہاں یہ بات ضرور ہے کہ ایجنسیوں کے اس کردار کا مقصد نیشنل سیکیورٹی کا تحفظ کرنا ہے, نہ کہ کسی کو بلیک میل کرنا.
अब ये बात आ गई, यही बात तो पीटीआई कर रही थी। जहां तक बुशरा बीबी की मुबैना ऑडियो का जिक्र है तो उसके मुतालिक मुझे जराए ने आगाह किया है कि वो ऑडियो रिकॉर्डिंग तहरीक इंसाफ के सोशल मीडिया विंग के जिम्मेदार के लैपटॉप से मिली थी। यानी कि अरसलान खालिद साहब के घर इन्होंने एक छापा भी मारा था, एफआईए वालों ने उनका सामान भी उठाकर ले गए थे। तो इत्तलात ये है कि ये उनके घर से, और ये एफआईए को थी, तो इसमें फिर इदारे इससे अपने आप को बरी ज़िम्मा करार देकर ये डायरेक्टली मामला राणा सनाउल्लाह साहब पे आप डाल सकते हैं क्योंकि उनके अंडर एफआईए। जहां तक इमरान खान, अब ये बड़ी दिलचस्प बात है, जहां तक इमरान खान और उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान की मुबैना ऑडियो का ताल्लुक है, जिसके बारे में हमने जिक्र किया था, हो सकता है अब वो लीक ही ना हो, और अब जाहिर बात है कि सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी भी होगी। लेकिन अब बताना यह है कि ये मालूम करना इस वक्त उन्होंने कहा कि जरूरी है, एंड पे कह दिया कि इस ऑडियो का ताल्लुक जो है वो किस एजेंसी से है। तो ये भी एक सवाल, बड़ा अहम तरीन सवाल है जो कि इस वक्त खड़ा हो चुका है। तो ये बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स थी। तो आप कह सकते हैं कि इस वक्त ऑडियो वीडियो लीक्स जो हैं उन्हें दूसरी साइड से ब्रेक लग गई है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त मुकम्मल तौर पर जारहाना इनिंग्स खेल रही है। अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान। पाकिस्तान जिंदाबाद।